बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदिल मुमताज। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में के प्रोडक्शन की जानिब से जश्न आज़ादी के हवाले से एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें मर्द, खवातीन और बच्चों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी सफीर पाकिस्तान अहमद फारूक ने खिताब करते हुए कहा है कि हमें बेलौस होकर पाकिस्तान की बका और तरक्की के लिए काम करना चाहिए। नौजवान नस्ल में वतन से मोहब्बत और मुल्क की तरक्की की लगन के लिए ऐसी खूबसूरत तकारीब का इनेकाद दियार गैर में ज़रूर होना चाहिए। उन्होंने तमाम मुंतज़मीन को कामयाब प्रोग्राम पर मुबारकबाद भी दी। तकरीब में जश्न आज़ादी के हवाले से यासिर मलिक, खुर्रम खान, मुबशिर अनवार और दीगर पाकिस्तानी कम्युनिटी मेंबरान का इज़हार ख्याल करते हुए कहना था कि दियार गैर में यौम आज़ादी मनाने का मकसद इस दिन की अहमियत को उजागर करना है, ताकि हमारी आने वाली नस्लों को आज़ादी जैसी नेमत का अंदाज़ा हो सके। हम एक आज़ाद मुल्क के आज़ाद शहरी हैं और अपने मुस्तकबिल का फैसला खुद कर सकते हैं। सक्कर के शहीद सहाफ़ी जान मोहम्मद मार्च के कत्ल के खिलाफ सिंध बार की तरह सेवन में भी एहतजाजी मुजाहरा किया गया। सेवन शरीफ प्रेस क्लब के सदर की रहनुमाई में सक्कर में शहीद होने वाले सहाफ़ी जान मोहम्मद के कत्ल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। सहाफ़ी मुजाहिरीन ने सहाफ़ियों का कत्ल आम बंद करो, ज़ालिमों जवाब दो, खून का हिसाब दो के नारे लगाए। उन्होंने मजीद कहा है कि सहाफ़ियों को टारगेट करके कत्ल किया जा रहा है। एक हफ्ता कबल खैरपुर में सहाफ़ी कत्ल हुआ, कल जान मोहम्मद को कत्ल किया गया। पुलिस खामोश तमाशाई बनी हुई है। सहाफ़ियों को अवाम की आवाज़ बनने पर टारगेट करके कत्ल किया जा रहा है। मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर कातिलों को गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सजा दी जाए। जश्न आज़ादी के सिलसिले में बॉयज़ डिग्री कॉलेज मुराद, हाई स्कूल गम्बट, म्यूनसिपल कमेटी गम्बट और गम्मस अस्पताल और दीगर में जश्न आज़ादी के सिलसिले में तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिस पर शागिर्दों ने पाकिस्तान के हवाले से तकारीर की और टैबलोस पेश किए। जबकि म्यूनसिपल कमेटी के चेयरमैन अब्दुल लतीफ़ शेख, वाइस चेयरमैन सैयद सिजाद हैदर शाह, म्यूनसिपल ऑफिस से प्रेस क्लब गम्बट तक रैली निकाली गई। रैली में शुरा अफराद ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। दूसरी जानिब गम्बस अस्पताल में एक वार्ड में जश्न आज़ादी का दिन मनाया गया, जिसमें दिल के सुराख बंद बच्चों के वालिदैन ने शिरकत की और डायरेक्टर डॉक्टर रहीम बख्श, सर्जन डॉक्टर नरेश कुमार, एडमिनिस्ट्रेटर गम्बस डॉक्टर सफ्तर अराइन ने जश्न आज़ादी का केक काटा। इस मौके पर डायरेक्टर डॉक्टर रहीम बख्श भट्टी ने बताया कि जश्न आज़ादी आज खुशी का दिन है। हमारे बड़ों ने बड़ी इस मुल्क और कौम के लिए अजीम कुर्बानियाँ देकर आज़ादी हासिल की है। गम्बस एक बड़ा इदारा बन चुका है। आज 14 अगस्त के मौके पर 500 बच्चों के दिल के सुराख बंद के हवाले से भी प्रोग्राम रखा गया। आज जश्न आज़ादी का दिन इन बच्चों के हवाले करते हैं। डायरेक्टर गम्बस ने बाद में लैब का इफ्तिताह किया। आखिर में मुल्क की खुशहाली के लिए दुआएं भी मांगी गई। सकरान थाने की हदूद पॉइंट सकरान पर सरगोदा से कराची जाने वाली मुसाफिर कोच तेज रफ्तारी के बायस उलट गई। हादसे में एक बच्ची और 2 अफराद जाँ बाग हो गए। जाँ बाग होने वालों में 10 साला बच्ची गरीब और 55 साला जमाली नामी शख्स शामिल है, जबकि 15 शदीद जख्मी हो गए। जख्मी में मर्द, बच्चे और खवातीन भी शामिल हैं। जख्मियों को हमदर्द फ्री एम्बुलेंस और तलका हॉस्पिटल सकरान के जरिए पीपल्स मेडिकल अस्पताल नवाब शाह मुंतकिल किया गया। काजी अहमद अवामी प्रेस क्लब में पीपल्स पार्टी के रहनुमा और एक्स पब्लिक अकाउंट्स चेयरमैन सिंध गुलाम कादिर जानियों ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि पीपल्स पार्टी ने सिंध की आवाम की बहुत खिदमत की। नौजवानों को सिर्फ नौकरियां पीपल्स पार्टी दे सकती है। पीपल्स पार्टी ने दौरान हुकूमत सूबा सिंध के अंदर सेहत, एजुकेशन, वर्क, सड़कों की तामीराती काम करवाए गए। इस मौके पर उन्होंने मजीद कहा कि सक्कर के वर्किंग जर्नलिस्ट जान मोहम्मद मार्च को बेदर्दी से कत्ल किया गया। मुझे बहुत दुख और अफसोस है। अवामी प्रेस क्लब की टीम बहुत अच्छा काम कर रही है। हम अवामी प्रेस क्लब की माली मदद करेंगे। उम्मीदवार बराए चेयरमैन और सदर किसान विंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तहसील साहिवाल मलिक तारिक अब्बास जंजुआ ने कहा है कि 14 अगस्त पर मैं अपने हल्के की आवाम को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरा जीना मरना आवाम के साथ है। मेरे घर के दरवाजे आवाम के लिए 24 घंटे खुले हैं।
میں اپنے علاقے کی عوام کا خادم ہوں۔ ملک عباس جنجو نے 14 اگست پر شہداء پولیس اور پاک فوج کے شہداء جوانوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم اپنی افواج پاکستان اور پنجاب پولیس کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ پاک فوج اور سیکیورٹی اداروں کے بغیر کچھ بھی نہیں، ہمارا جینا مرنا پاک فوج کے ساتھ ہے۔ ملک طارق عباس جنجو کا مزید کہنا تھا کہ میں RPO سہیوال، DPO سہیوال، DSP صدر سرکل اور DSC کو سٹی کو سہیوال میں کرائم کنٹرول کرنے پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور امید ظاہر کرتا ہوں کہ تمام افسران محبت عام اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اسی طرح شہر کی تعمیر و ترقی میں اپنا حصہ ڈالتے رہیں گے۔ ہمارے تمام پولیس ملازمین بہادر جو کہ شہید ہوئے ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں اور میں جناب RPO صاحب ساہیوال ان کا شکر گزار ہوں اور DPO جناب شہزاد فیصل صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ خانقاہ ڈوگرہ میں بھی یوم آزادی پورے جوشی جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اس وقت ہمارے رپورٹر عبدالشہید تھانہ خانقاہ ڈوگرہ کی تقریب میں موجود ہیں، انہی سے مزید جانتے ہیں۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں تھانہ خانقاہ ڈوگرہ میں، جہاں پاکستان کے دیگر شہروں کی طرح 14 اگست کی خوشیاں عروج پر ہیں اور پنجاب پولیس کے جوان و افسران بھی کہتے ہیں کہ ہم کسی سے کم نہیں۔ 14 اگست کی خوشیاں منانا ہمارا بھی حق ہے، تو اس حوالے سے تھانہ خانقاہ ڈوگرہ میں جو ہے وہ کافی جوش و خروش ہے اور انہوں نے کافی تھانہ کو سجایا ہوا ہے۔ تو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں SHO خانقاہ ڈوگرہ لیاقت جٹ۔ آئیے ان سے جانتے ہیں کہ اس آج کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہم IG صاحب کی ہدایت کے مطابق اور جناب DPO صاحب کی انسٹرکشنوں کے مطابق ہم 14 اگست اس سال بڑے جوش و جذبے سے منا رہے ہیں۔ جی بالکل، یہ تھے SHO صاحب، تو علی حسن سب انسپیکٹر، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ یہ 14 اگست کی خوشیاں کیسے منا رہے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ 14 اگست ہمارے لیے بہت ہی اہم دن ہے، جیسا کہ IG صاحب نے ہمیں اس دفعہ ایک پیغام دیا تھا کہ اس دفعہ 14 اگست کو ایک نئے جذبے کے ساتھ منایا جائے گا اور ایک نیا عزم کیا جائے گا کہ 14 اگست کی جو سے روح تھی وہ یہ تھی کہ اس ملک میں لوگ آزاد سانس لے سکیں اور غریب اور امیر کو مکمل انصاف مل سکے۔ ان کے ویو کے مطابق ہم نے تھانہ میں SHO صاحب نے بہت اچھے جی بالکل، آپ نے سنا علی حسن سب انسپیکٹر یہ کہہ رہے تھے کہ جیسا کہ ہم نے IG صاحب کے حکم پر یہ تمام جو ہے تقریبات تھانہ میں کی ہیں اور تھانہ کو 14 اگست کی خوشیوں کے حوالے سے ہم بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ جی سجاول میں سینئر صحافی جان محمد مار کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے سجاول کے صحافیوں کی جانب سے معمول لاڈو چوک سے پبلک پارک تک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے کہا ہے کہ سندھ میں صحافیوں کو حق سچ لکھنے پر ہراساں کیا جاتا ہے، جھوٹی FIR درج کی جاتی ہے، صحافیوں کا قتل عام کیا جاتا ہے، صحافیوں کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا۔ حکومت نے صحافیوں کے تحفظ کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، اس نوٹیفیکیشن کو عمل میں لایا جائے۔ انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان IG سندھ سمیت اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ سینئر صحافی جان محمد مار کے قاتلوں کو فوری گرفتار کر کے عبرتناک سزا دی جائے۔ تھانہ شہر سلطان موضع ڈنگا قرائی چاگل کے مشہور منشیات کے عادی کریم اللہ نے فون پر اپنے قریبی رشتہ دار گلشیر کو فون کر کے سخت نتائج کی دھمکیاں دیتے ہوئے ان کے گھر میں گھس کر خواتین پر بے ایمانہ تشدد کیا۔ خواتین نے میڈیا کو بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ ملزم کلیم اللہ نے فون پر ہمیں سخت نتائج کی دھمکیاں دیتے ہوئے اپنے ساتھیوں سمیت ہمارے گھر میں داخل ہو گیا اور ہمیں شدید تشدد کا نشانہ بنایا، اسلحے کے زور پر ہمیں بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا۔ ہم نے پولیس کو اطلاع دی، پولیس موقع پر پہنچ کر ہمیں تھانے لے گئی۔ ہم نے درخواست دی لیکن سیاسی اثر و رسوخ کی وجہ سے کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ متاثرین کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمیں جان کا خطرہ ہے لیکن پولیس شہر سلطان کی کوئی کارروائی نہیں کر رہی، جس کی وجہ سے ملزمان آئے روز چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے گھروں میں داخل ہو جاتے ہیں۔ متاثرین نے احتجاج کرتے ہوئے DPO مظفر گڑھ RPO DG خان سے انصاف کی اپیل کی ہے۔
یوم آزادی کے موقع پر شیخوپورہ میں وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کی قیادت میں پاکستان کے 76ویں یوم آزادی کے موقع پر عظیم الشان ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں پی پی 142 کے امیدوار سردار واسف ڈوگر نے ساتھیوں سمیت کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عرفان خان دورانی سے۔ جی، ریلی میں پی پی 142 کے امیدوار سردار واسف ڈوگر نے سینکڑوں ساتھیوں اور گاڑیوں سمیت کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ریلی بتی چوک شیخوپورہ سے ہوتی ہوئی جناح پارک پہنچی، جہاں جلسہ کا انتظام کیا گیا تھا۔ میاں جاوید لطیف نے جلسہ گاہ کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایک ادارہ نے خود احتسابی کی، مگر ایک دوسرے ادارے نے چند لوگ جو فیصلے دے رہے ہیں وہ ملک و قوم کے مفاد میں نہیں ہیں۔ شیخوپورہ تیاری کرو، ستمبر میں نواز شریف آ رہا ہے، شیخوپورہ میں کوئی اور نہیں، صرف شیر چلے گا۔ میاں نواز شریف کے راستے میں اب کوئی بارودی سرنگ برداشت نہ ہوگی۔ عالمی سازش اب بھی جاری ہے اور فتنہ خان کو بچانے کی پاکستان مخالف قوتیں منصوبہ بندی کر رہی ہیں۔ جس طرح الیکشن 2018 میں فتنہ خان کو سہولت کاروں نے الیکشن میں مصنوعی کامیابی دلوائی، میاں نواز شریف ستمبر میں پاکستان آ رہے ہیں اور انشاءاللہ قوم ان کو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنائے گی۔ جلسہ سے لیگی رہنماؤں سردار واسف ڈوگر، ملک اشتیاق ڈوگر، چودھری احمد خورشید و دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ چین کی جانب سے انوار الحق کاکڑ کو پاکستان کا نگران وزیر اعظم منتخب ہونے پر مبارکباد۔ چین نے واضح کیا کہ دونوں ممالک کے درمیان آہنی دوستی ہمیشہ چٹان کی طرح مضبوط اور اٹوٹ رہے گی۔ مزید تفصیلات بیجنگ سے شاہد افراز خان کی اس رپورٹ میں۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ ونبن نے بیجنگ میں ایک پریس بریفنگ کے دوران کہا کہ چین انوار الحق کاکڑ کو پاکستان کا نگراں وزیر اعظم منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہے۔ چینی ترجمان نے یہ بات پاکستان کے نگراں حکومت کی تقرری سے متعلق ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے قطع نظر کے بین الاقوامی حالات اور پاکستان کی داخلی صورتحال میں جو بھی تبدیلی رونما ہوتی ہے، چین اور پاکستان کے درمیان آہنی دوستی ہمیشہ چٹان کی طرح مضبوط اور اٹوٹ رہے گی۔ وانگ ونبن نے کہا کہ چین پاکستان کے ساتھ چاروں موسموں کی اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری کو فروغ دینے، نئے دور میں مشترکہ مستقبل کے حامل مزید قریبی چین پاکستان کمیونٹی کی تعمیر کو آگے بڑھانے اور دونوں ممالک اور دونوں عوام کو بہتر فائدہ پہنچانے کے لیے مل کر کام کرنے کا خواہاں ہے۔ چینی حلقوں میں چین اور پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے، پاتھیے، جس کا مطلب ہے فولادی دوستی، اور اس فولادی دوستی کو گزرتے وقت کے ساتھ مزید مضبوطی حاصل ہو رہی ہے۔ یہ ایسی دوستی ہے جو وقت اور حالات کے تابع نہیں ہے، جس کا واضح اظہار چینی ترجمان نے اپنے بیان میں بھی کیا۔ شاہد افراز خان، بیجنگ۔ اوکاڑ میں تھانہ اے ڈویژن پولیس کی کامیاب کارروائی، ڈکیتی کی نیت سے چھپے 3 ڈکیت گرفتار، ڈکیتوں سے 8 لاکھ کی نقدی، زیورات، موبائل فونز برآمد ہوئے۔ ڈی پی او منصور امان نے کامیاب کارروائی پر تھانہ اے ڈویژن پولیس کو شاباش دی۔ مزید دیکھتے ہیں ہمارے بیورو چیف اصغر راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ اور ادھر اوکاڑا سے آپ کو بتائیں کہ تھانہ اے ڈویژن کے ایس ایچ او اعجاز بھٹی کی پولیس کے ساتھ بڑی کارروائی، ڈکیتی کی نیت سے چھپے 3 ڈکیٹ گرفتار ڈکیٹ گینگز میں بابر علی، اطول قدوس اور ندیم دیمی شامل ہیں۔ گرفتار ڈکیٹ درجنوں سنگین وارداتوں میں پولیس کو مطلوب تھے۔ گرفتار ڈکیٹ گینگ نے متعدد وارداتوں کا اعتراف بھی کیا۔ گرفتار ڈکیٹوں سے 8 لاکھ کی نقدی، زیورات، موبائل فونز برآمد ہوئے۔ ڈی پی او منصور امان نے کامیاب کارروائی پر تھانہ اے ڈویژن پولیس کو شاباش دی۔ احمد پور شیخے کے نوائی موضع رمضان جوگر میں غریب مزدور محمد اجمل والد فیض بخش کو 50,000 روپے واپس مانگنے پر لہو لہان کر دیا۔ بچے اغوا کرنے اور جان سے مارنے کی دھمکیاں۔ بشیر احمد، شاہد، مجاہد اور عاقب نے چند نامعلوم ساتھیوں کی مدد سے دن دہاڑے ڈنڈے، اینٹیں اور مکے برسا دیے۔ محمد اجمل کو شدید زخمی حالت میں سول ہسپتال احمد پور شرقیہ منتقل کر دیا گیا۔ اس سے پہلے خاتون خانہ کی عزت تار کر چکے ہیں۔ دفعہ 376 کا مقدمہ زیر سماعت ہے۔ باثر ملزمان کے خلاف کارروائی کے لیے تھانہ صدر احمد پور شرقیہ میں درخواست دے دی گئی۔ مظلوم محمد اجمل نے انصاف کے لیے ڈی پی او بہاولپور، ڈی ایس پی احمد پور اور ایس ایچ او تھانہ صدر سے اپیل کر دی۔
دادو کے شہریوں نے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ دادو کی عوام منشیات کے خاتمے کے لیے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پر احتجاج کر کے نشاندہی کر رہی ہے۔ دادو ضلع کے چوتھے بڑے مختلف شہروں گاؤں میں منشیات چرس سرعام فروخت ہو رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے اسرار خان ملا سے۔ سندھ سمیت دادو ضلع کی چاروں تحصیل کے چھوٹے بڑے گاؤں شہروں میں منشیات کا استعمال ابھی عام ہو گیا ہے۔ چھوٹے بڑے بچے بھی آرام سے سرعام یہ منشیات خرید کر سکتے ہیں۔ اس منشیات کے استعمال سے سینکڑوں نوجوان فوت ہو چکے ہیں۔ تو یہاں موجود شہریوں سے پوچھتے ہیں اس بارے میں مزید ان کا کیا کہنا ہے۔ آئی جی سندھ پولیس غلام نبی میمن صاحب نے منشیات بکرو کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا آغاز کیا ہے، تو آپ اس کام کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ ہم اچھی نظر سے دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو بھی غلام نبی میمن صاحب نے قدم اٹھایا، پورے سندھ میں ایس پیوں کو آرڈر دیا کہ بھئی یہ منشیات کے خلاف جو ہے نا قدم اٹھایا جائے، کیونکہ یہ ایک بیماری ہے اور اس چیز میں آخر جو بھی ہے نوجوان لوگ اس کو بیماری کیوں نہیں سمجھتے؟ بس وہ ان کی مطلب نشے میں ہوتے ہیں، ان کو کیا سمجھ ہے کہ یہ بیماری ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا نہیں ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بیماری ہے اور اس کو انسان جو ہے نا مفلوج ہو جاتا ہے، چاہے وہ چرس پیے، شراب پیے یا کسی قسم کا بھی وہ نشہ کرے تو وہ مفلوج ہو جاتا ہے۔ پھر اس کو علاج کرنے کے لیے ہم حکومت سے یہ اعلان کرتے ہیں کہ مہربانی کرے یہ غریبوں کے لیے یا جو بھی اس منشیات میں پھنسے ہوئے ہیں ان کا علاج کرایا جائے، مفت میں علاج کریں اور مفت میں علاج کرایا جائے تاکہ وہ اپنی اچھی زندگی جو ہے وہ بسر کریں۔ نوجوان کون کون سی منشیات استعمال کرتے ہیں؟ یہی جو استعمال کرتے ہیں، چرس ہو گئی، حفیم ہو گئی، اور کوئی ایسی بھی ہیں جو مطلب یہ غلط قسم کا جو ہے نشہ جو ہے وہ بھی استعمال کرتے ہیں، تاکہ کافی ایسے اس قسم کے نوجوان لوگ ہیں جو مفلوج ہو جاتے ہیں۔ نہیں، ابھی تو منشیات بہت زیادہ ہے، آپ کے زمانے میں استعمال ہوتی تھی؟ نہیں، پہلے وقتوں میں اتنی نہیں تھی جتنی اس ٹائم پہ یہ منشیات ہو گئی ہے، اور اس کو مطلب اتنا پھیلا دیا گیا ہے کہ پورے سندھ میں نوجوان طبقہ جو ہے نا وہ اس میں پھنس گیا ہے۔ اس لیے ہم حکومت سے یہی التجا کرتے ہیں کہ ان کا علاج کرایا جائے۔ منشیات جو ہے مانا ہے ایک ناسور ہے، ایسا ناسور ہے جو مانا انسان کا جو ذہن جو ہے وہ اس کو بھی مفلوج کرتا ہے اور اس کو بٹھا دیتا ہے، اور یہ آج کل کی جو نسل نوجوان نسل ہے اس کے اندر عام جام ہو گیا ہے۔ اور ایس ایس پی کو جو ہدایت ہوئی ہیں آئی جی صاحب غلام نبی میمن صاحب کی طرف سے، وہ بہت بہترین عمل ہے۔ میں مذہبی اگوان کی حیثیت سے میں ان کو اپریشیٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بہترین عمل اٹھایا ہے، اور آج کل کے جو نوجوان ہیں اور منشیات فروش ہیں ان کے لیے جو کوئی مانا ان کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم تیار کریں جو جس کے اوپر مانا منشیات فروشوں کو مانا ان کو سزائیں دی جائیں، اور جو ہے منشیات فروش میں جو پھنس چکے ہیں لوگ ان کے لیے کوئی علاج کرایا جائے۔ یہ بڑی لعنت ہے منشیات، تقریباً پاکستان میں سے سمجھو 75 سینکڑوں جو ہے نا وہ عوام ابھی منشیات میں ہی ہے، باقی کوئی 10% کوئی بچی ہوئی ہے، نہیں تو یہ سگریٹ مگریٹ پان پراگ گٹکا یہ منشیات بس استغفراللہ، اللہ سے بری لعنت سے ہر کسی کو محفوظ رکھے۔ تو کتنے لوگ اس میں مر چکے ہیں دادو میں؟ صحیح بہت مر چکے ہیں، ہمارے دوست بھی کافی مر چکے ہیں اس میں۔ یہ وبائی مرض ہے بڑا، ایک بڑے بڑے ڈیلر بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے پیسے کھلا کے آگے آ جاتے ہیں، پولیس اس کو پکڑ دیے، بند کر دیے جیلوں میں، پھر نکل کے آتے ہیں، پھر جاتے ہیں، پھر نکل کے آتے ہیں، بڑے ذلیل ہیں، اللہ سے ان کو۔ نوجوان کون سا نشہ استعمال کرتے ہیں؟ یہی ہے سر، کبھی بھنگ پیتے ہیں، کبھی چرس پیتے ہیں، جو پیسہ ہوتا ہے تو شراب بھی پیتے ہیں، سونیائی ہوتی ہے تو پھر آگے پیچھے کوئی نہ کوئی ٹکیاں ٹیبلٹ، یہ اسٹور بھرے ہوئے ہیں، ایسی گندی گندی ٹیبلٹیں پڑی ہوئی ہیں، وہ کھا کے وہ نوجوان سارے بس اپنے ماں باپ سے علیحدہ ہو چکے ہیں۔ نہیں، 15-20 سال پہلے تو بہت کم نشہ واپرانے والے لوگ تھے، ابھی تو بہت زیادہ ہو گئے۔ پہلے گورنمنٹ کا جو ہے بڑا سایہ تھا ہمارے اوپر، ابھی گورنمنٹ ایسے لاتعلق ہو گئی ہے، گورنمنٹ ہے ہی نہیں، گورنمنٹ کسی جگہ پہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گی، کوئی بھی ریٹ ایک نہیں ہے، ٹیبلٹ والا اسٹور والا ہے دے رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہیں تو پہلے نہیں دیتے، حکومت کی نااہلی کی وجہ نااہلی کی وجہ سے یہ
तो आप क्या मुतालबा करते हैं? यही करते हैं कि ये गंदे मर्ज से हमारे बच्चों को, हमें, हमारे बच्चों को, हमारे दोस्तों को ये गंदे मर्ज से जान छुड़ाई जाए। आपने सुनी शहरियों की बातें। उन्होंने कहा है कि सिंध पुलिस के आईजी गुलाम नबी मेमन साहब की जो मंशियात फरोशों के ख़िलाफ़ कार्रवाई है, ये बहुत बेहतर अमल है और अभी सख्त अमल और भी होना चाहिए ताकि ये नौजवान नस्ल मौत का शिकार होने से बच सके। मैं बनूंगा आपकी आवाज़। A1 TV दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मल्ला। पाकिस्तान जिंदाबाद मूवमेंट सियालकोट पार्टी की तरफ से 14 अगस्त को जश्न आज़ादी की रैली निकाली गई, जिसकी क़ियादत सीनियर वाइस चेयरमैन ख्वाजा खलील भट्ट समेत तमाम तहसील की बाड़ियों को इकट्ठा किया गया और नए आने वाले दोस्तों को खुश आमदीद कहा गया, जिसमें 14 अगस्त 2023 और पाक फौज के हवाले से पाकिस्तान जिंदाबाद रैली निकाली गई। रैली में ओहदेदारान ने मुख्तलिफ मकामात पर खिताब भी किया और खिताब में मुल्क व कौम की सलामती के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया गया और पाक फौज के हक में नारेबाजी भी की गई। कहा गया कि जब तक हमारी पाक फौज के सिपाही बॉर्डर पर खड़े हैं उस वक्त तक पाकिस्तान को कोई भी मैली आंख से नहीं देख सकता। रैली में मंचलों ने ढोल की थाप पर रक्स भी किया। सक्कर के शहीद साफी जान मोहम्मद मार के कत्ल के खिलाफ सिंध भर की तरह प्रेस क्लब पीर वसन में साफियों ने बाजुओं पर काली पट्टियां बांधकर एहतजाजी मुजाहरा किया। मजीद जानते हैं आबिद रजा जमाली से। जी बिल्कुल, प्रेस क्लब पीर वसन के सदर सजाद हुसैन चांडियो, आतिम लाशारी, सीनियर साफी रियाद हुसैन चांडियो, मुख्तियार समो, अनीस मंगरियो, असद जमाली, आसिफ शर रनमाओं ने सक्खर में शहीद होने वाले साफ़ी जान मोहम्मद के कत्ल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। साफ़ी मुजाहरे ने साफ़ियों का कत्ल आम बंद करो। उन्होंने मजीद कहा साफ़ियों को टारगेट करके कत्ल किया जा रहा है। एक हफ्ता खैरपुर मीरस में साफ़ी कत्ल हुआ था और जान मोहम्मद को कत्ल किया गया। पुलिस खामोशी तमाशाई बनी हुई है। साफ़ियों को अवाम की आवाज़ बनने पर टारगेट करके कत्ल किया जा रहा है। मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर कातिलों को गिरफ्तार करके सख्त सज़ा दी जाए। जी। मुल्क भर की तरह हवेली लखा में भी यौम आज़ादी कौमी जोश जज्बे के साथ मनाया गया। इसी हवाले से म्यूनसिपल कमेटी हवेली लखा में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तफसीलात से आगाह कर रही हैं शाहिद सहीद भट्टू। हवेली लखा म्यूनसिपल कमेटी में वतन अजीज़ की 76वीं जश्न आज़ादी की साबका रवायात को बरकरार रखते हुए इस साल भी 14 अगस्त को यौम आज़ादी कौमी जोश और जज्बे के साथ मनाया गया। म्यूनसिपल कमेटी हवेली लखा में परचम कुशाई की पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें मकामी पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। परचम कुशाई की इस पुरवकार तकरीब में मरकजी अंजमन ताजरान के सदर चौधरी शहद इकबाल व दीगर ओहदेदारान के अलावा SHO थाना हवेली लखा चौधरी मोहम्मद सरवर, चौकी इंचार्ज फरूक अहमद, सरकारी एहलकारों समेत साफ़ी बरादरी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हवेली लखा और मैनेजिंग डायरेक्टर अजान फ्लावर मिल्स शहजाद बशीर, मरूफ मजहबी शख्सियत कारी नदीम सरवर मुआविया, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी समेत सियासी व समाजी शख्सियात और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। यौम आज़ादी का केक काटा गया। पाकिस्तान की तरक्की व खुशहाली और सलामती के लिए दुआ की गई। रहीम यार खान में वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हदायत पर जिला में अब गाँव चमकेंगे प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर शकील अहमद भट्टी ने UC बंदूर मौजा मंजूराबाद में प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर बका जफर, DDLG CO जिला कौंसल चौधरी शफीक मौजूद थे। हुकूमत पंजाब ने देहात में अवाम को शहर के तर्ज पर सहूलतें फराहम करने के लिए अब गाँव चमकेंगे प्रोग्राम का आगाज़ किया है। इस प्रोग्राम के तहत देहात में पीने के साफ पानी की फराहमी और सफाई का मजबूत निज़ाम तश्कील दिया जाएगा। देहात में लोगों को बुनियादी सहूलतें उनकी दहलीज पर फराहम की जाएंगी। प्रोग्राम के तहत गाँव में रहने वालों को बर्थ, डेथ सर्टिफिकेट, शादी और तलाक रजिस्ट्रेशन के लिए दूर दराज नहीं जाना पड़ेगा। गाँव की हालत सुधारने के लिए मुकामी मुअज़्ज़िज़ीन पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दी जाएगी। गाँव में कमेटी तश्कील देने का इख्तियार मुतल्लिका असिस्टेंट कमिश्नर को हासिल होगा। कमेटी गाँव में मौजूद हर घर से माहाना 100 रुपये फीस जमा करेगी। हर गाँव से वसूल होने वाला रेवेन्यू गाँव में की ही बेहतरी के लिए खर्च होगा। राजनपुर में 76वां यौम आज़ादी पूरे मिली जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है।
परचम कुशाई की मरकजी तकरीब में ज़िले इंतजामिया और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। परचम कुशाई की मरकजी तकरीब खत्म नबूवत चौक पर मुनक्किद हुई। परचम कुशाई की तकरीब में अंजमन ताजरान रेस्क्यू 1122, डिप्टी कमिश्नर राजनपुर डॉक्टर मंसूर अहमद खान बलोच, DPO राजनपुर दोस्त मोहम्मद खोसा, साफियों और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। पंजाब पुलिस और बॉर्डर मिलिट्री पुलिस रेस्क्यू 1122 के जवानों ने सलामी दी। खैबर की सिफर कॉलोनी में असलम जट प्राइमरी स्कूल से नामालूम चोर चोरी करके ले गए और इस जदीद दौर में बच्चे और असातिज़ा हर सहूलत से महरूम हैं। वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे आलमगीर खान से जानते हैं। जी बताइएगा। जी, हम इस वक्त मौजूद हैं सफ़र कॉलोनी में गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल असलम जट में, जो यहाँ पर कल नामालूम चोर जो है प्लेटें पंखे वगैरह हर चीज़ ले गए थे। जो यहाँ पर बच्चे हैं और उस्ताज़ा है वो तमाम तर इनका शिकार हैं। आइए मज़ीद जानते हैं, हमारे साथ उस्ताज़ा और बच्चे मौजूद हैं, मज़ीद इनसे जानते हैं। कि आपके स्कूल से चोरी हुई है, क्या क्या चीज़ें चोरी हुई हैं? सर ये हमारे छत के ऊपर सर 2 सोलर प्लेट्स थी और हमारे कमरों में सर पंखे और पानी की मोटर और ये दीगर सामान में सर ये पाइप था हमारे पास और जो छोटे मोटे चीज़ें और भी थी सर, सब के सब सर चोरी हो गई हैं। और पानी की सर आप इधर बहुत ज़्यादा हमें परेशानी है। छोटे बच्चे आप देख रहे हैं, इनके पानी पीने के लिए परेशानी है, वो भर नहीं पा रहे हैं। हम सोलर की प्लेटें थी, अब बिजली का हमारे पास बंदोबस्त वैसे ही नहीं था। सोलर प्लेटें इधर उधर से करके ली थी, वो सर चोरी हो गई। अब परेशानी है हर चीज़ की सर। ये दरख्त वरख्त सब बड़ी मुश्किल से मेहनत से लगाए, अब इनको भी पानी देने में। आपके पास जो इस वक्त चोरी हुई है, क्या क्या चीज़ें चोरी हुई हैं? एक मोटर हुई है और 2 प्लेटें पंखे, ये सब चोरी हो गए। हमारे स्कूल में हर दिन चोरी होती है। अच्छा, आपको किताबें मिली हैं? नहीं, पूरी नहीं मिली है अभी तक। अच्छा, आपके पास क्या क्या सहूलत है? पानी, साफ़ पानी की सहूलत है, वॉशरूम की सहूलत है? किसी की बात की नहीं सहूलत है। सहूलत नहीं है? नहीं। और पीने का साफ़ पानी भी मुहैया नहीं है? नहीं। नाम क्या आपका? संध्या कुमारी। संध्या कुमारी, क्या मसले हैं आपके? हमारी बेंचें भी नहीं है, किताबें नहीं मिली हमारे को, हमारी प्लेटें चोरी हो गई, उनका पानी की नहीं, पानी नहीं साफ आता नहीं पानी। अच्छा, तेरी नालो बताया जा। हम आयशा कुमारी। मेरा नाम आयशा कुमारी है। हमारे यहाँ बेंचें भी नहीं है बैठने के लिए और हमारे वाशरूम भी नहीं है। पानी की बहुत परेशानी होती है हमारे स्कूल में। नहीं, हमें पूरी किताबें नहीं मिलती है। किताबें मिलती नहीं है आपको? चोरी हुई है, उसके बारे में क्या कहते हैं आप? हमारे यहाँ पंखे प्लेटें भी चोरी हुई है और बहुत कुछ हमारे यहाँ चोरियाँ होती है। सही है। आपका नाम? ये मोहम्मद खिजर। आप क्या हो यहाँ? मैं इधर हेड टीचर हूँ स्कूल का। अच्छा, क्या मसाइल है, क्या हुआ है? मसाइल सारे स्कूल के मसाइल हैं। तो चोरी भी होती है सारे, ये कोई चीज़ हमारी इधर रही नहीं है। पंप है, वो है, और पंखे वंखे सब ले गए कल रात को। और बच्चों के बैठने के लिए वैसे भी पहले जगह नहीं थी कोई, और फैसिलिटी कोई थी नहीं, वो थी वो भी ले गए। आपने किधर दरख्वास्त दी कोई पुलिस में? अभी NC कटवा के आए हैं थाने पे, देखते हैं क्या होता है, पुलिस क्या करती है। क्या क्या चीज़ें चोरी हुई हैं आपकी? एक जो है वाटर पंप था और 2 प्लेटें थी और 2 पंखे और एक जो है सो पानी का है वो भी ले गए सारे। कराची में डिस्ट्रिक्ट ईस्ट सचल बोर्ड बेनज़ीर लाइब्रेरी में ऑल बड़ों वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं A1 TV कराची के नुमाइंदे सलाहुल्लाह हेकड़ो की इस रिपोर्ट में। नाजरीन को हम बताते चलें, कराची डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के इलाके सचल कोट बेनज़ीर लाइब्रेरी में ऑल बोड़ा वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में आल बोड़ा एसोसिएशन के सदर फारूक अजीज़ बोड़ो, ATC के साबिक जज मोहम्मद शरीफ बोड़ो, महबूब बोड़ो, कराची डिवीज़न के रहनुमा एडवोकेट आसिफ बोड़ो, सिकंदर अली बोड़ो, मकसूद अहमद बोड़ो, लाल मोहम्मद बोड़ो, सिराई मोहम्मद हुसैन बोड़ो, एडवोकेट ज़ैब बोड़ो, सदर अबुआ मलिर मुश्ताक अहमद बोड़ो, इंजीनियर फॉर्म के रहनुमा राजा अब्दुल वहीद और दीगर ने शिरकत की।
तकरीब को खिताब करते हुए एडवोकेट फारूक अजीज ने कहा कि यौम आज़ादी के दिन चल रहे हैं। यौम आज़ादी एक नेमत है। बाशऊर कौमें अपनी आज़ादी के दिन बड़े जोश और जज्बे से मनाते हैं। यहाँ के बच्चों में बहुत टैलेंट है। ये बच्चे मुस्तकबिल के मेमार हैं। बड़े होकर अपने मुल्क का नाम रोशन करेंगे। तकारीरी मुकाबले में आसिम अली बोड़ो ने पहली पोजीशन हासिल की, जबकि बच्चों की हिम्मत अफजाई के लिए उन्हें शील्ड से नवाजा गया। इस तकरीब में आल बोड़ा वेलफेयर के रहनुमाओं समेत मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों ने शिरकत की और प्रोग्राम को 4 चांद लगा दिए। जी रहीम प्यार खान में पाक फौज के हक में रैली निकाली गई। रैली का इनेकाद अराई कम्युनिटी की जानिब से हुआ। रैली न्यू खानपुर अड्डा से होती हुई खानपुर अड्डे पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की सरबराही मियाँ एजाज आमिर ने की। उनके साथ चौधरी जवान, चौधरी वलीद और चौधरी रहील भी थे। रैली में सिविल सोसाइटी ने भरपूर तरीके से शिरकत की। रैली से खिताब करते हुए कहा गया कि पाक फौज दुनिया की अजीम अफवाज में से एक है। वतन की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले पाक फौज के नौजवान हमारे हीरो हैं। पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करने वाले पाक फौज के नौजवानों को हम खिराजे तहसीन पेश करते हैं। रैली के इख्तिताम पर मुल्क को अफवाज पाकिस्तान की सलामती के लिए खुसूसी दुआ की गई। बवाना में चक नंबर 241 में खून सफेद हो गया। 2 गज जमीन की खातिर भतीजे माजूर बुजुर्ग फूफी की जान के प्यासे हो गए। फलक शेख, जफर अब्बास, कमर अब्बास अपनी फूफी बागबरी से वरासती जायदाद हथियाने के दरपे हो गए। बागबरी की जान को खतरा है। इस हवाले से बागबरी का कहना था कि कमर अब्बास अपने हिस्से की जमीन लेकर बैठे हैं, मगर लालच ने अंधा कर रखा है। मैं माजूर हूँ, मेरे साथ जुल्म और ज्यादती करते हैं। उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म, वज़ीर आला, DSP वाना से अपील है कि मेरी दाद रसी की जाए। लालच में अंधे भतीजों के खिलाफ कार्रवाई करके तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। पाकिस्तान की दीनी और अजीम दरसगाह जामिया फरीदिया साहिवाल में 14 अगस्त यौम आज़ादी के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसकी सरपरस्ती डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद मजहर फरीद शाह मोतमिम और शेख अल हदीस जामिया फरीदिया साहिवाल ने की। तकरीब में असातिज़ा, मेहमान गिरामी और तलबा ने शिरकत की। यौम आज़ादी को भरपूर जोश जज्बे के साथ मनाया गया। जामिया फरीदिया औलिया है फैज़ान पाकिस्तान, पाकिस्तान जीवी जीवे पाकिस्तान, पाकिस्तान का मतलब क्या जैसे नारों से गूंज उठा। तलबा ने जोश जज्बे के साथ मिली नगमे पेश किए और तकरीरों के साथ तलबा के दिल को उजागर किया। ननकाना साहिब में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग की सबसे बड़ी रैली में सैकड़ों मुहिब्बे वतन शहरों ने पाकिस्तानी परचमों और झंडियों के साथ रैली में शिरकत की। रैली यादगार चौक ननकाना साहिब से शुरू होकर लाहौर मोड़ से होती गुरुद्वारा जन्म स्थान पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। पंजाबी सिख संगत के चेयरमैन सरदार गोपाल सिंह चावला ने रैली पर फूलों की पत्तियां नछावर की और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। काशिफ नूरानी, डिप्टी डायरेक्टर शहीद बेनज़ीर भुट्टो पब्लिक रिलेशंस ने सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी शहीद बेनज़ीर आबाद से अलाट शुदा दादू नौशेर अफरोज सांगड़ और शहीद बेनज़ीर आबाद के 36 बॉयज़ एंड गर्ल्स डिग्री कॉलेजेस में BA, BSc, BCom, MA और MCom के सालाना इम्तिहानात कल 16 अगस्त 2023 से शुरू होंगे। मज़कूरा इजला के बॉयज़ और गर्ल्स डिग्री कॉलेजेस में कायम 31 इम्तिहानी मराकज़ के हर ब्लॉक में CCTV कैमरे नस्ब किए जाएंगे। इन इम्तिहानात में 28,000 तलबा और तलबात हिस्सा ले रहे हैं। 16 अगस्त से 8 सितंबर तक इम्तिहानी मराकज़ के दफ़ा 144 भी नाफिज कर दी गई है। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिर वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।